अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम जफ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा है कि दुश्मन अनासिर की एमा पर काम करने वाले खवारिज और उनके सहूलतकारों के खिलाफ जंग मुंतकी अंजाम तक जारी रहेगी। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कौमी इत्तेहाद नागुज़ेर है। बदनसीबी की मुल्क की इंतहा देखो तुम कि सियासत की नहूसत ने सहाफत को भी यानी मीडिया को भी अपनी लपेट में ले लिया। मैं पिछले 10, 15, 20 दिन से कुछ लोगों के दरमियान एक अजीब अगली किस्म का बदसूरत किस्म का मुकालमा देख रहा हूं। एक दूसरे को रन डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं, पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं। अच्छा, मैं उकताता और ऊबता जा रहा हूं। मेरा जिंदगी का रोमांस था, मैं किसी मजबूरी के तहत नहीं आया। जिन जमानों में मैं जर्नलिज्म में आया, ये मेरा ख्याल है लास्ट ऑप्शन हुआ करता था। जिनका अधूरी सी तालीम होती थी, पढ़े लिखे लोग भी थे बहुत ज्यादा, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन मेजॉरिटी इस काम में जो आती थी, मैं जानता हूं, या आप अपने दादा से पूछ लेना, वो बता देंगे। अच्छा, अब जब मैं अहले कलम, अहले दानिश, अहले किताब लोगों को सियासतदानों की तरह दस्तो गिरेबां देखता हूं कि एक दूसरे को जलील करने की कोशिशों में मसरूफ देखता हूं, ये हो रहा है मीडिया पे। उनकी फुटपाथियों की तरह मुंह मारी एक दूसरे के खिलाफ। वो माइंड योर ओन बिजनेस, अपना अपना काम करो, जिसको आप ठीक समझते हो उसको प्रीच करो या वो उसका अलम उठाओ आप, लेकिन एक दूसरे को रन डाउन करना। मेरे तो उनमें से ना कोई ऐसा सच को दोस्त हैं, ना जो जानने वाले भी नहीं है, मैं तो उनको मिला भी कभी नहीं। लेकिन जब वो एक दूसरे के बारे में ये गंद उछाल रहे होते हैं, उनको रन डाउन कर रहे होते हैं, खुदा की कसम लगता है ये हमारी सियासत का रेप्लिका है मीडिया, और मैं इससे ऊबता जा रहा हूं। आई डोंट वांट टू बी अ पार्ट ऑफ दिस नॉनसेंस जो इतने बड़े लेवल पे इस मुल्क में अब चल रही है। पिछले चंद हफ्तों से मैं देख रहा हूं, आपने भी शायद देखे होंगे प्रोग्राम्स। कौन लोग हैं पढ़ने लिखने वाले, सोचने वाले, पढ़ी लिखी गुफ्तगू करने वाले, ये झंडों से बेनियाज, प्रोटोकॉल से बेनियाज अपना अपना काम करने वाले लोग, वो इस सतह पे उतर आए। इत्तेहाद नागुज़ीर है, ये तो पक्की बात है, लेकिन हम तो गली में इकट्ठे नहीं। रमजानुल मुबारक जैसे महीने में आप चीजों की कीमतें बढ़ाते हो, एक वक्त में 3-3 अजानें चल रही होती हैं, एक छोटी सी कम्युनिटी में चल रही हो, और उसकी वजूहात है अवाम कभी भी पाकिस्तानी हुक्मरानों की प्रायोरिटी में ऊपर नहीं रहे। ये आखिरी होते हैं, इनसे सिर्फ वोट बटोरना होता है। वो कभी हड्डियां फेंक के, कभी धमकियां दे के। खत्म हो गई बात, आप आगे चलो जी। ठीक है सर साहब, आगे चलते हैं। चंद दिन पहले ट्रंप ने दहशतगर्द की गिरफ्तारी और अमेरिका हवालगी की वजह से पाकिस्तान हुकूमत का शुक्रिया अदा किया, लेकिन कल से खबरें आ रही हैं कि ट्रंप इंतजामिया सलामती के खदशात के पेश नज़र अफगान और पाकिस्तानी शहरियों पर जल्द सफरी पाबंदियां आयद कर देगी। ये क्या है? तो दोनों अलग-अलग बातें हैं। और बात सुनो, ये जो शुक्रिया है ना, जाहिलों अनपढ़ों की तरह, छिछोरों की तरह उस पर फुदक रहे हैं। मुहज़्ज़ब दुनिया में तो ये नॉर्मल है, सॉरी और शुक्रिया। याद रखना, आप किसी भी मुहज़्ज़ब मुल्क में चलो, सुबह आप निकलोगे, आते जाते लोग, आप उनको पता भी नहीं आप कौन, आपको स्माइल देंगे, हैव अ नाइस डे, ये वो इस तरह की बात करेंगे। छोटी छोटी बात पे सॉरी और थैंक यू कॉमन बात है। घरेलू मुलाजमों में भी अगर कोई जरा का आपको लगे, मैं चंद दिन पहले बारिश हो रही थी, जब मैं उस तरफ से आया हूं तो मेरा ना पाँव फिसलने लगा, तो चपड़ी ने मुझे संभाला दिया। मैंने कहा थैंक यू यार बेटा, वरना मैं इस बुढ़ापे में अगर फ्रैक्चर हो जाता तो मैं तो लंबा लेट जाता। ये छिछोरपन है सारे का सारा। और जो दो बातें आप कर रहे हो, ये बिल्कुल अलग-अलग है। इसलिए अच्छा, अलबत्ता राना सनाउल्लाह ने एक बात की है, पते की उस पर ध्यान दे कोई, लेकिन कोई नहीं देगा, चूंकि ढंग की बात। उन्होंने कहा है कि इससे बेहतर बात करना मुमकिन नहीं। ट्रंप ने शुक्रिया अदा किया, हमें अफारा हो गया है, बदअज़मी हो गई है। अजीब लोग हैं, शुक्रिया अदा किया, वो भाई नॉर्मल है, शुक्रिया अदा किया। अच्छा, ये कर्टसी है,
बुनियादी सी बात है, थैंक यू, सॉरी, नॉर्मल बात है। पढ़े लिखे खानदानों में, घरों में, मुलाजमों तक को भी शुक्रिया बेटा, ये नॉर्मल सी बात है। तो बाकी हमारा उनका रिश्ता तो सदियों पुराना है भाई, सदियों पुराना। कैसे? ये ग्रेट ब्रिटेन का राज रहा है हम पे, कभी उनका भी आका था, अब वो उनके साइड किक्स हैं इंग्लैंड वगैरह। हमारा तो पुराना ताल्लुक है। और हमारे सदर ने, जिनको मैं जाती तौर पे आज भी बहुत पसंद करता हूँ, हालांकि उस वक्त मैं बिल्कुल बच्चा था, अयूब खान, उनकी किताब है फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स। किसी माहिर नफ्सियात से इसके उन्वान का तज्जिया कराओ, वो मास्टर्स थे, हैं और रहेंगे। हमारे तो पल्ले ही कख नहीं, ना हमारे पास तालीम है, ना तरबियत है, ना क्रिएटिविटी है, और गपौड़िए हम इतने हैं। पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं, कादा टैलेंट हो, किस बात का? कुत्ते गधे खिला देना ये टैलेंट है? जाली दूध बनाना, 24 करोड़ लीटर, ये 2 साल पहले ANDP की रिपोर्ट थी। ये टैलेंट की कमी नहीं है, केड़ा टैलेंट है? कदी वो 4 छिक्के लग जाते हैं तो फुदकना शुरू कर देंगे, क्या है टीम एक वो ले देगा, वो भी तुम्हारे पल्ले नहीं है। हॉकी तबाह बर्बाद हो गई। और अब मैंने नोहा पढ़ा है, अब भी अगर मैं अपनी कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ, उन्होंने अगर असर नौ इस पे गौर ना किया तो अंजाम देखना। जैसे सियासतदान एक दूसरे को काटते हैं, बम्बोड़ते हैं, झंझोड़ते हैं, इसी तरह मीडिया में शुरू हो जाएगा। काम हो चुका है, अल्लाह करे रुक जाए। तो इसलिए ये छोड़ो, ये शेर हमारी तरफ देखो, बात सुनो, आलमी जंगल का शेर है वो, डेप्टी शेर है चाइना, अभी वो असिस्टेंट शेर है। हम तो किसी खाते में ही नहीं है। वो अंडा दे, बच्चा दे या कुछ भी ना दे, ये उसकी मर्जी है। और बात सुनो, एक आखिरी बात गौर से सुन ले, वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप के बारे में पढ़े लिखे लोगों की राय भी अहमकाना है। उसकी मैडनेस के पीछे एक मेथड है, याद रखना। वो लीथल तरीन कॉम्बिनेशन है, कारोबारी, बड़ा कारोबारी, बहुत बड़ा। ये ढक्कन चोर नहीं, वो बहुत बड़ा कारोबारी, ऊपर से सियासतदान। वो जो नजर आता है वो नहीं है, ये ज़हन में रखना आप, ठंड पड़ जाएगी जी। ठीक है, नेक्स्ट खबर पे चलते हैं साहब। वजीर आज़म रमजान पैकेज के तहत 40 लाख मुस्तहकीन को 5,000 रुपए फी खानदान देने का ऐलान। क्या एक खानदान को 5,000 रुपए की रकम काफी होगी? यार ये तो पूछने की जरूरत ही नहीं है। वैसे मैं हैरान हूं कि इतनी टूटी फूटी कमर के साथ शहबाज शरीफ ने हातम ताई की कब्र पे ऐसी फ्लाइंग किक मारी है। हैरान, 5,000 इकट्ठा, उफ, ये करेंगे क्या? एक हमारे यहाँ तो खानदान बड़े होते हैं, फैमिली प्लानिंग का एक जमाने में था, कम बच्चे खुशहाल घराना, हम बाकी हर प्लान की तरह उसका भी बेड़ा गर्क हो गया, 25 करोड़ से क्रॉस कर चुके हैं। अब मुझे बताओ कि एक 8-10 घराने अफराद पे मुश्तमिल घराना जो है 5,000 कैसे खर्च करेगा? ये तो मुकड़े नहीं। और बात सुनो मुनाफकत की, बड़े मोटे गुनाह अल्लाह माफ कर देता है, वो खालिक है, लेकिन हम तो मुनाफिक तरीन लोग हैं। हुजूर का एक फरमान है कि दाएं हाथ से दो बाएं को पता ना लगे। है या नहीं है बताओ मुझे, बचपन से पढ़ते हैं। ये कौन है जो चंद टके दे के अवाम का ही करोड़ों रुपया उसकी पब्लिसिटी पे लगा देता? 5,000 रुपया। वो 8 किलो ये मुर्गी का गोश्त नहीं आता, ये ब्रायलर टाइप, 5,000। ये देखो करोड़ों रुपया इश्तिहारों पे लगा देते हैं, 5,000 दे के ये ढंढोरे पीटते हैं। ये इतनी खौफनाक, ये एक तजाद है मुनाफकत। 5,000 दे के आपने खप डाली हुई है, तो क्या है ये भी ना दो, कुछ भी नहीं। चलें, बिल्कुल ठीक।
आगे चलते हैं साहब। कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा कि महंगाई में कमी का दावा बेबुनियाद है, वुज़रा मेरे साथ बाजार चलें। यार ये बात तो मैं मेरा ख्याल है 2-3 प्रोग्राम पहले कर चुका हूं कि वफद आ जाए, इसके साथ हम वॉक पे चलते हैं, तो लोग जो तबर्रे बोल रहे हैं 4 दुकानें विजिट कर लो। टोटल झूठ, बिल्कुल बेसरोपा बात है। वो जाके देखो तो सही, ग्राउंड रियलिटीज देखो। एक्शन स्पीक लाउडर देन द वर्ड्स। एक्शन ठीक हो तो आपको बोलने की जरूरत ही कोई नहीं। ये झूठ है, इससे नफरत ज्यादा बढ़ रही है इनके खिलाफ। जो मैं कहता हूं ना कि जिस तरह इनके थोबड़े छप रहे हैं डेली, हैं हलवाई की दुकान पे नाने दादे सबकी फातिहा पढ़ी जा रही है, इनका ख्याल है इनकी प्रोजेक्शन हो रही है। मेरा जाती ख्याल है इनसे नफरत में इजाफा हो रहा है। इसी तरह की बात ये भी है। उमर अयूब ने ठीक कहा, जाओ जाके मंडी में पूछ लो। वो यहाँ तो अगला सवाल आपका, अगला सवाल करो जरा। उसी पे आ रही हूँ साहब। इसका जवाब आपके अगले सवाल में भी है। हाँ बिल्कुल ठीक। कौमी अखबार के कॉमर्स रिपोर्टर ने अपनी खबर में बताया कि तस्बीह, टोपी, जायनमाज की कीमतें 20% तक बढ़ गईं। चीनी साख्ता तस्बीह की कीमत 10 रुपए से 5,000 रुपए तक, टोपियों के नर्ख 50 से 15,000 रुपए के दरमियान है। दूसरी तरफ सब्जियों फलों के रेट लिस्टें नुमाइशी हैं, दुकानदार 50% तक जायद दाम वसूल करते हैं। सुभान अल्लाह। यानी मैं हैरान हूं कि इस सवाल के होते हुए आपने पिछला सवाल क्यों पूछा है। देखो हुक्मरान तो हमारे वैसे ही गासिब हैं। ये तो कोई कमीशन कुमार है, कोई किकबैक कपूर है, ये इनको छोड़ो, हम खुद कम नहीं है। और बात सुनो, एक बात तो मैं बताऊं, मैं हॉल उठता है। तुम्हें पता है ये क्रोकली टोपी क्या होती है? पता है? बताएं। नौजायदा बच्चा भी नहीं, भेड़ के पेट में जो बच्चा होता है उसको या बुरी तरह बेरहमों की तरह भगाते हैं। वो बच्चा जब डिलीवर होता है उसकी खाल से बनती है, या उसका पेट चाक कर देते हैं। उसकी खाल से बनती है ये टोपी। कोई साहिब दिल पहन सकता है? मुझे बताओ तो। ये तो वो लोग तस्बीह, टोपी, जानमाज की कीमतें 20%, ये कह रहे हैं कि महंगाई। तो ऊपर वाली ये देखो, इसी खबर को गौर से पढ़ लें, ठीक है। 50% तक जायद दाम वसूल करते हैं। अच्छा, ये सब्जियों फलों की सूरत हाल है। हम वो लोग हैं जो जवाहिर के पीछे भागते हैं, इसलिए बर्बादी। हमारे यहाँ नमाजियों की कमी नहीं, हाजियों की कमी नहीं। देखो बात सुनो, और एक दिलचस्प बात, इस पर गौर करना कभी। आज से 30, 40, 50 साल पहले तक नॉर्मली ट्रेंड ये था कि जो एल्डरली लोग होते थे 40s में 50s में जाके हज वज। अब हमारे यहाँ अब कम उम्रों में भी इसका रिवाज है, बहुत अच्छी बात है। दाढ़ी पहले बहुत कम होती थी, अब नौजवानों में भी है, इसका रिवाज है। लेकिन बिदअतें, बदसूरतियां, लालच, हवस, ब्लैकमेलिंग, महंगाई, आर्टिफिशियल महंगाई की बात कर रहा हूं। एक होती है जेन्युइन, वो बढ़ गई है। वजह क्या है? नमाज आपने वक्त पे पढ़नी है, पाबंदी औकात का कोई तसव्वुर नहीं। कतारें आपने सीधी रखनी है, नीयतें और इरादे आपके टेढ़े और गलीज होंगे। रोजे आपने रखने हैं, सहरियां भी खानी नहीं, फाड़नी है। अफ्तारियां भी खानी नहीं, फाड़नी है। तोंदें निकली हुई हैं। और आप देखो, बात सुनो, ये नतीजा है कि हमें सवाब के गिर्द घुमाया गया। सवाब का मतलब उठा के देख लो क्या होता है। हम जीने के लिए नहीं इबादत करते, चूंकि इनको जिंदगी में इन इबादत को, ये तालीमात हैं।
یہ اگر آپ کی نماز آپ کی عام زندگی کے ایک ایک لمحے میں نہیں جھلکتی، پابندی اوقات، میں نے کہا بات سنو، آج سے کوئی 10-12 سال پہلے ایک عروج و زوال کا ایک نیا رائز اینڈ فال آف نیشنز کا جو ایک کانسیپٹ ہے، کتاب بھی ہے یہ وہ، آج سے کوئی 9-10-12 سال پہلے آپ کو حیران کن بات بتاؤں، ماڈرن ٹائمز میں انہوں نے ریسرچ کی کہ قوموں کے عروج و زوال آج کل ماڈرن ایج میں وہ کیا ہے؟ پتہ ہے پہلی بات کیا تھی؟ پنکچویلٹی، پابندی اوقات ہمیں سکھائی گئی 1500 سال پہلے. اور بات سنو، کہتے ویلے دی نماز تے قبیلے دیاں ٹکراں، رب کو یاد کرنے کے لیے جب مرضی کرتے رہو. آپ اگر لیٹے ہوئے ہو یا کوئی کام نہیں آپ کر رہے تو مطلب کچھ بھی اچھا کر لو، دھیان ہی ہے نا. بالکل اس پیکیج ہے بڑا. نماز کو سوچ کے پوری طرح انڈرسٹینڈ کر کے جو نمازی ہو وہ آئیڈیل سٹیزن ہوگا. ہم ہیں. دیکھو بات سنو، کہتے ہیں کہ درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے. درخت لگانا ہے ہی خوبصورت کام، تو یہ کیا ہے؟ میں نے جون جولائی کی گرمی میں 8 پہرے روزوں کے ساتھ درخت لگائے ہوئے ہیں بیلی پور میں، لیکن میرے ذہن میں یہ نہیں تھا. کام ہی خوبصورت ہے، ایک بھلا کام ہے، خوبصورت کام ہے تو کرو. لیکن نہیں، دماغ میں سوائے ایک دو چیز یہ نہیں کہ ہم نے شہری بن کے ایک آئیڈیل سٹیزنز بن کے ہم نے اس ملک کو اوپر اٹھانا ہے، اٹھانا کرنا. میں ایک بیمار آدمی کی طرح، ایک ذہنی مریض کی طرح میں ترکوں کے ڈرامے دیکھتا ہوں، صلاح الدین ایوبی دیکھتا ہوں، پھر مجھے اپنے آپ سے گھن آتی ہے کہ میں کن خوابوں میں زندگی بسر کر رہا ہوں. کچھ بھی نہیں ہے، کوئی اوقات نہیں، کوئی حیثیت نہیں. جتنے لوگ ریگولرلی مسجد جاتے ہیں ان میں سے 25% بھی اگر صحیح معنوں میں سمجھ کے پریکٹس کرنا شروع کر دیں، چند سالوں کے اندر ملک کی کایا پلٹ جائے گی. لیکن یہ ہوگا کبھی نہیں، چونکہ بتانے والے بتائیں گے. ٹھیک ہے حسن صاحب، مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے. دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب، چیف منسٹر پنجاب مریم نواز کے میو ہسپتال کے دورے کے دوران مریضوں نے شکایتوں کے انبار لگا دیے. ادویات کا فقدان، ٹیسٹوں کی بھاری فیسیں، انتہائی ناقص انتظامات، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر ہیں. چیف منسٹر مریم نواز نے ایم ایس کو عہدے سے فوری ہٹانے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ شکر کریں آپ کو گرفتار نہیں کروا رہی، مخلوق رول رہی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں. کیا اللہ کو جواب نہیں دینا؟ اللہ کو جواب تو دینا ہے، لیکن یہ گلی باتیں ہیں، وہ تو جب وقت آئے گا تب پتہ لگے گا. اب یہ جو بات آپ نے کی ہے کسی بھی ادارے میں چلے جاؤں، یہ تو میو ہاسپٹل ہے نا، گورا دے گیا. کب کا ہے یہ میو ہاسپٹل؟ کب کا؟ تم لوگوں نے کیا کیے ہوئے؟ تم نے تو جیب کترنے کے اڈے بنائے ہوئے ہیں. گورا دے گیا تھا، لیکن تم نے جو حشر اس کے نظام انصاف کا کیا، جو حشر اس کے ریلوے کا کیا، جو اس کے حشر اس کے اریگیشن سسٹم کا کیا، یہ وہ سارا وہی تم نے ہسپتال کا کرنا تو کر دیے. اور مجھے آج ہی کوئی بتا رہا تھا، دیکھو آصف عفان بہت سینئر، وہ ہیلتھ کی بیٹ رہی ہے، بہت اعلیٰ رپورٹر، اس نے مجھے بتایا یہ بندہ تو پہلے سے چھوڑنے پہ تلا ہوا تھا اور زبردستی اس کو روکا گیا تاکہ اس کو سیک کرنے کا، مجھے نہیں پتا حقائق کیا ہے. لیکن کام کی بات سنو، میو ہاسپٹل اربوں کا مقروض ہے، اور یہی حال آپ کے سرکاری اسپتالوں کا ہے، باقیوں کا. اب وہ دوائیاں نہیں دے رہے، ادھار پہ لیتے تھے، دیتے ہوں گے کچھ، ان کا کوئی سائیکل کو بنا ہوگا، کوئی ارینجمنٹ ہوگا ان کا، میں تو نہیں جانتا کہ بھی 2 مہینے 4 مہینے 6 مہینے بعد جی دوائیوں کی سپلائی آتی رہی، اس کے بعد اب اربوں روپے کے مقروض ہیں یہ. انہوں نے دھتکار دیا کہ دوا ہو جاؤ، پیسے تم دیتے نہیں ہو. میو ہاسپٹل اربوں کا، یہ جو آپ نے ابھی کہا نا کہ ادویات کا فقدان، وجہ انہوں نے اربوں روپیہ دینا ہے ادویات بیچنے والوں کا، وہ خیرات میں تو نہیں دیتے. تو یہ میو ہاسپٹل سمیت
سرکاری اسپتال اربوں کے مقروض ہیں اور کوئی ان کو ادھار دوائی دینے پہ تیار نہیں ہے. اور دوسری بات, یہ میو ہاسپٹل کیوں, کسی بھی سرکاری, دیکھو میرا ایک کالے کال میں, میری کتاب میں ایک کال ہے کہ آپ کسی عالی شان درخت پہ لکھ دو حکومت پاکستان, وہ مرجھا جائے گا. جاؤ خاموشی سے دیواریں چین پہ لکھ دو 2 4 10 جگہ پہ حکومت پاکستان, وہ ڈہ جائے گی. تم سیسا پلائی دیوار پہ لکھ دو. ایک میو ہاسپٹل ہے, بتاؤ مجھے کون سا محکمہ, یو جسٹ نیم اٹ. جاؤ, یہ کوئی راز نہیں ہے. پاکستان میں سرکاری محکموں میں جس قسم کا سیلری سٹرکچر ہے, مجھے ایک بات بتاؤ, وہ کسی بھی طرح ان لوگوں کے لائف سٹائل کے ساتھ لگا کھاتا ہے؟ سمپل بات, مجھے یہ بتا دو. تمہارا تو 20ویں گریڈ کا افسر جو بچے نہیں پڑھا سکتا, چھوٹ پہ کھڑا سارا کاروبار. یہ نمبر ہے اس ملک میں جو ہے کہ جمہوریت چھوڑو, جمہوری نہیں ہے تو جمہوریت کہاں ہونی ہے. آگے چلیں. نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں صاحب. پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ اگر 12 اکتوبر نہ ہوا تو ملک ترقی کی راہ پر گامزن رہے گا. میں نے بھی پڑھا تھا, مجھے رانا ثناء اللہ کی بات میں زیادہ وزن نظر نہیں آیا. 12 اکتوبر مستقل ہو اور کم از کم 20 سال ہو, جب تک ایک نئی نسل نئے حالات میں نئے انوائرمنٹ میں پروان نہیں چڑھتی. یہ تو بیڑا غرق کرنے والے لوگ ہیں. ترقی کی راہ پر گامزن رہے گا. سنتے سنتے بڈھے ہو گئے, 70 سال تو زیادہ ہو گیا یار. بد سے بدتر ہوا جو کچھ ہوا. بات سنو, یہ 12 اکتوبر آتا کیوں ہے؟ وجہ یہ ہے کہ سیاستدانوں کی بھاری ترین اکثریت ہوس اقتدار میں مبتلا ہوتی ہے. بدترین قسم کے لالچی, کمیشن خور ہوتے ہیں, خود غرض ہوتے ہیں, بدعنوان ہوتے ہیں, اقربا پرور ہوتے ہیں, میرٹ کے دشمن ہوتے ہیں. یہ 12 اکتوبر اہم ہی نہیں آنے شروع ہوئے. There is a reason. مورل کریج نام کی چیز نہیں ہے. کہ کیا طریقہ ہے بھائی؟ یہ اگر اپرائٹ ہوتے, بات سنو, میں اور بھی ہوں گے 2 4 6 نام, ملک معراج خالد صاحب جیسا بندہ, میں دیانت کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, ان کی درویشی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. کتنے ہیں اس ملک میں؟ محمد خان جنید جو تھے بھلے آدمی تھے, اس طرح اور 5 4 6, باقی کون ہے؟ اور جس دن یہ پالیٹکس میں آئے کہاں تھے, آج کہاں ہے؟ ختم. سادہ جواب ہے, لیکن یہ کھوپڑیوں میں نہیں گھسے گا. یہ جو میں نے ابھی نہیں کہا کہ مجھے بتاؤ ایک 20ویں 22ویں گریڈ کا بندہ, اس کا ٹیک ہوم, گھر سرکاری, گاڑیاں سرکاری, فلانا ٹمکانا, ان نیاشیوں کو مارو گولی. وہ تو ریٹائرمنٹ کے بعد, اچھا وہ جتنی بھی ہوتی ہے, بلکہ اگلی دفعہ نا پتہ کراؤ 22ویں گریڈ کا کیا ہوتا ہے, اور آج کی مہنگائی سامنے رکھو. یہ کیسے ہے؟ ان سے 100 گنا زیادہ انکم والے بندے وہ نہیں افورڈ کر سکتے ان جیسا لائف سٹائل. وجہ بتاؤ مجھے, گیو می ون گڈ ریزن. میں اوپر کی بات کر رہا ہوں, نیچے آ جاؤں. SHO ہے, اس کا ٹیک ہوم کیا ہوتا ہے؟ سروے کرا لو, اس کے گھر میں کتنی گاڑیاں ہیں, اس کے بچے کون سے اسکولوں میں پڑھتے ہیں, جواب مل جائے گا. خال خال ہوگا بھائی, جس کے سسرال بہت کوئی تگڑے ہوں گے, یا جو اپنا ایک بہت متمول خاندان کا بچہ ہوگا. باقی کیا ہے؟ یہ بیوقوف بناتے ہیں ہمیں, اور عوام کو انہوں نے اس قابل چھوڑا ہی نہیں کہ وہ سوچ سکیں. میں ریڈی میڈ, دیکھو بات سنو, شیر آیا. اس کو شیر جانور ہے نا, اب اس کو کہو جانور آیا.
جب وہ جلسے میں آئے نا شیر تو مجمع بولے. شیر جانور ہے نا پرائمریلی. بولو کدھر کی باتیں. وہ اس طرح کے ڈکوسلے کب کے چھوڑ گیا ہے. وہ بھی رچرڈ دی لائن ہارٹ وغیرہ کہتے تھے, لیکن وہ صدیاں گزر گئی اس بات کو. اب وہ انسان بن گئے, ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ نہیں ہوتا, بکواس ہے سارا. شیر ہے, کہا تھا شیر تم بندہ بن, ہمیں شیروں کی ضرورت نہیں ہے. چلو 12 اکتوبر ہو اکٹھا 20 سال کے لیے, پھر بات بنے گی. ایک پوری نسل نئی, ایک نئے کلچر میں پروان چڑھے تو وی ہیو اے فیوچر. ادروائز میرے منہ میں خاک, میں آگے بات ہی نہیں کرتا. ٹھیک ہے حسن صاحب, مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. تحسین صاحب, وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے دعویٰ کیا کہ ہم نے ریاست کے لیے اپنی سیاست قربان کر دی. اچھا, پہلی بار یہ نے سچ بولیا, وہ بھی لنگڑا جہا ہی ہے, ٹوٹا بھجا جہا سچ ہے. وہ تمہاری سیاست رہ کہاں گئی تھی؟ یہ ہوس اقتدار تھی جس نے جو کوئی بچا کچھا تھا نا بھرم, وہ بھی بیک گیا. بات یہ سچی کر رہے ہیں, لیکن انہوں یہ اپنی فیور چلے جان دی. ہم نے سیاست, کیڑی سیاست ہے؟ فارم 47 سیاست سارا ملک جانتا ہے. لوگ آپ کو پسند نہیں کرتے, آپ گردن پہ سوار ہیں. آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں پتہ لگ جائے گا. یہ تو دور کی بات ہے ہی نہیں ہے. ہم نے ریاست کے لیے سیاست قربان, یہ ایک اعتراف ہے. اعتراف کیا ہے کہ ہماری سیاست قربان ہو چکی ہے. قربانی خوبصورت لفظ ہے, نہیں, وہ غارت ہو چکی ہے. قربانی تو اور بات ہے, یا ویسے ہی کاٹ کے پھینک دی گئی. قربانی تو خوبصورت چیز ہے, قربان نہیں ہوئی. اور یہ آنے والا وقت بتا دے گا. وہ بات سنو, ابھی تو دیکھتے جاؤ ہوتا کیا ہے. الیکشن اگلے 1000 سال بعد تو نہیں, یہ تو ہونا ہے. کھیل تو آگے چلنا ہے. اس میں کتنا کا آپ اونچ نیچ کر لو گے, اس کے بعد کیا ہوگا کھل کے سامنے آ جائے گا. اندر سے آپ سب کو پتا ہے, آپ کے چہروں پہ لکھا ہے آئی ایم سوری. زبان کا کیا ہے, جدھر مرضی چلا لو. قربان کر دیو سیاست سی کیڑی تہاڈی, قربان کر دی. تجزیہ کاروں کے مطابق پاکستان میں جی ڈی پی گروتھ نہیں ہو رہی, اگر ہو رہی ہے تو بہت کم ہو رہی ہے. معاشی ماہرین کے مطابق جی ڈی پی گروتھ کم ہوگی تو روزگار کے مواقع کم ہوں گے. روزگار کے مواقع نہیں کم ہوں گے, اور بھی بہت کچھ کم ہوگا. یہ جی ڈی پی گروتھ یہ پتہ نہیں کس نے کہا ہے, لیکن جس نے بھی کہا ہے بات بالکل ٹھیک ہے. اور یہ بہتر ہو سکتی نہیں. اب دیکھو میں کیسے مزے سے بیٹھ کے اپنی لائبریری میں کتنی خوفناک سٹیٹمنٹ دے رہا ہوں. مجھے چوک میں چھتر مارنا اگر ہو جائے. دیکھو بات سنو, اس ملک کے کرتے دھرتوں کی نفسیات بگڑی ہوئی ہے. اپنی اپنی دہاڑیاں لگا کے لوگ نکل جائیں گے. کوئی پرماننٹ فیکٹر ہے, کوئی بیچارہ آنے جانے والا ایک فیکٹر ہے. جب تک نمبر 1 عوام نہیں ہوں گے, چلو میں خود کو کریکٹ کرتا ہوں, اس وقت تک اس ملک کو آرام, چین اور عزت نصیب نہیں ہوگی. 25 کروڑ, یہ 2 ٹنگے 2 پائے, بس کرو یار. یہ بھی سیم پیج پہ ہوں, پھر کہانی بنے گی. ایک کا رخ ادھر ہے, ایک کا رخ ادھر ہے, ایک کا یہ چنگی چیریٹ ریس چل رہی ہے بینور والی. ایک کوڑا ادھر جا رہے ہیں, کدھر جا رہے ہیں, کدھر جا رہے ہیں, کدھر جا رہے ہیں, تو منزل پہ پہنچ جائیں گے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. سو یہ جو بات ہے نا کہ جی ڈی پی یہ سارے یہ ایک ہی مشین کے کل پرزے ہیں. ماڈرن جو پہلے بھی قدیم بھی, یہ ایک مشین ہوتی ہے, اسٹیٹ کرافٹ. یہ کوئی روحانی عمل نہیں ہے, یہ ایک بہت بڑی ایک مشین ہوتی ہے.
اور بڑی سے بڑی مشین کا ایک پرزہ بھی اگر صحیح کام نہ کر رہا ہو وہ پوری مشین کو لے دے جاتا ہے. تو پاکستان کو ایک مشین سمجھو, اور یہ مشین چھوٹی نہیں ہے. 25 کروڑ کل پرزے, وہ تو سارے کے سارے کہیں کو ادھر جا رہا ہے, ادھر جا رہا ہے, ادھر جا رہا ہے. یہ ابھی بوتھیاں اٹھا کے آ جاتے ہیں, ٹائیاں ٹوئیاں لگا کے اور قصے کہانیاں سنا کے 5,000 روپیہ دے رہے ہیں. آپ نے بھی بتایا نا, مجھے ریپیٹ کرتے ہوئے شرم آ رہی. اتنا تو کوئی متمول آدمی اپنے ارد گرد اس سے زیادہ کرتا ہوگا, مجھے یقین ہے. 5,000 دے کے پتہ نہیں کتنے کروڑ اس کی پروجیکشن پہ لگا رہے ہیں, اور اس وقت بھول جاتے ہیں کیا کہ دائیں ہاتھ سے 2 بائیں کو پتہ نہ ہو. سبحان اللہ. چلو بالکل ٹھیک. حسن صاحب, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.